आयरन रोड को गर्म करा और इतना मारा कि जब तक उनकी जान न निकल जाए इतना उनको मारा। 1200 गोल्ड कॉइन्स में फिर उनको खरीदा और उनको टॉर्चर से बचाया गया। इतना जुल्म किया कि आज तक इतना जुल्म कहीं पे भी कभी भी नहीं हुआ होगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे आप सब लोग, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज की जो इस्लामिक वीडियो है उसका टॉपिक है टॉर्चर्स ऑफ मक्का इन द एयर ऑफ हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। यानी कि इंशाल्लाह आज की इस वाली वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि इस्लाम कबूल करवाने के लिए हमारे प्यारे नबी ने क्या जद्दोजहद करी, मक्का वालों के साथ जो मुसलमान थे उनके साथ क्या क्या जुल्म हुए। इंशाल्लाह आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा। तो शुरू करते हैं वीडियो को अल्लाह के नाम से। मेरी जो पिछली फ्राइडे वाली इस्लामिक वीडियो थी उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने बताया था कि हमारे प्यारे नबी पे 6 महीने तक फर्स्ट रेवलेशन के बाद कोई दूसरी रेवलेशन नहीं आई थी। तो फिर मक्का के लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया था। सूरत ज़ुहा की 3 आयतें नाज़िल हुई कि तुम्हारे परवरदिगार ने ना तुमसे नाराज हुआ है, ना ही तुम्हें छोड़ा, ना ही तुम्हें नापसंद करा है। उसके बाद जो रेवलेशन हुई थी वो ये थी कि ए नबी, ए पैगंबर, तुम अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्त अहबाब को, अपने करीबों को जाके इस्लाम की दावत दो, यानी कि उनको इस्लाम की तरफ बुलाओ, अल्लाह की तरफ बुलाओ। इसके बाद और भी वाक़यात हैं जिसकी मैंने ये वीडियो बनाई हुई, अगर आप लोगों ने देखी जल्दी से जाके देखिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। लेकिन फिर जब हमारे प्यारे नबी ने इस्लाम फैलाना शुरू किया है तो जब जो स्ट्रॉन्ग नॉन मुस्लिम थे उनसे ये देखा नहीं गया कि ये हमारे फोर फादर्स, यानी कि हमारे फादर, ग्रैंड फादर, हमारी जिससे नस्लें चलती हुई आ रही है, उस रिलीजन को खत्म करके जो अभी रिलीजन है, झूठा रिलीजन नॉन मुस्लिम इसको कहते थे, वो कहते थे कि हम अपने फादर्स का रिलीजन छोड़ के ये इस्लाम क्यों कबूल करें। तो नॉन मुस्लिम से ये देखा नहीं गया। हमारे प्यारे नबी ने भी हार नहीं मानी। वो घर घर जाके अपने दोस्त बाप को प्रीचिंग, सीक्रेट प्रीचिंग जिसको कहते हैं, कि ये इस्लाम, ऐसे कान में इस्लाम की दावत दे रहे थे, जो मानने वाले थे मान लिया। लेकिन नॉन मुस्लिम, स्ट्रॉन्ग नॉन मुस्लिम्स ने फैसला किया कि ये इस्लाम पहुंचा रहे, हमारे रिलीजन को खत्म करना चाह रहे हैं, झूठा रिलीजन लाना चाह रहे हैं। तो फिर उसके बाद उन्होंने हमारे प्यारे नबी पे और जो लोग इस्लाम ला रहे थे उन पे जुल्म करना शुरू कर दिया। भी ऐसा वैसा जुल्म नहीं, जुल्म ऐसा था, इंशाल्लाह मैं आपको आगे बताऊंगा। आयरन रॉड से पूरी स्किन निकालने, जिंदा आंखें निकालने, जिंदा आंख में जला रहे, और भी बहुत कुछ जो कि मैं आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में बताऊंगा। आफ्टर दैट ऑल हमारे प्यारे नबी पे जुल्म हुए, इतना जुल्म हुआ कि हमारे प्यारे नबी कहते हैं कि अगर तुम लोग एक तरफ सारे सहाबियों का जुल्म रख दो एक तराजू के एक जगह पे, और दूसरी तरफ मेरे जुल्म, यानी कि मेरी जो मुश्किलात थी वो रख दो, तो मेरे जो मुश्किलात और जुल्म है वो नीचे हो जाएगी। यानी कि मैंने हमारे प्यारे नबी जो जुल्म और जो चीज मुश्किलें सही है वो किसी ने भी आज तक नहीं सही, जितने से भी बड़ा बादशाह हो, कुछ भी हो, कोई भी नहीं। अब आते हैं जुल्म की तरफ। एक फैमिली थी, बाप, माँ, बेटा, 3 थे। अब वो उनके मुझे नाम याद नहीं, इंशाल्लाह मैं आप लोग को किसी और वीडियो में बताऊंगा। वो जो है वो छुप के हमारे प्यारे नबी के, उनका जो बेटा है वो छुप के हमारे प्यारे नबी के पास रात में जाते, क्योंकि दिन में हर जगह नॉन मुस्लिम घूम रहे थे, वो मुसलमानों को खत्म करना चाहते थे। तो हर जगह नॉन मुस्लिम घूम रहे होते थे, तो वो लोग तो उनका जो बेटा, उनका नाम था अम्मार रजी अल्लाह अन्हु, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह याद आ गया। उनकी जो फैमिली का बेटा था अम्मार रजी अल्लाह अन्हु, वो आते थे हमारे प्यारे नबी के पास, इस्लाम की चीजें सीखते थे, और इस्लाम उन्होंने कबूल कर लिया था। फिर उन्होंने अपने माँ बाप को भी दावत दी, फिर वो भी आते थे हमारे प्यारे नबी के पास और उन्होंने भी इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन एक दिन रात में किसी स्ट्रॉन्ग नॉन मुस्लिम की जो स्ट्रॉन्ग आर्मी थी उन्होंने इनको देख लिया। उन्होंने उनके बेटे अम्मार रजी अल्लाह अन्हु को पकड़ लिया, और उसके बाद माँ और बाप ने बोला चलो ये तो गया, ये पकड़ा गया।
جب یہ نان مسلمز کی آرمی بنی ہوئی تھی تو اس وقت حضرت بلال رضی اللہ عنہ بھی ہمارے پیارے نبی کے پاس آتے تھے، اسلام قبول کرتے تھے، لیکن تاکہ نان مسلمز کو شک نہ ہو تو اس لیے وہ نان مسلمز کی آرمی میں بھی ہوتے تھے، یا وہ مسلمانوں پہ ظلم نہیں کرتے تھے، وہ جو ان کے لیڈر تھے، ان کے بادشاہ تھے، اس کو ایسے، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، اس کو ایسے ایسے کر کر کے ہوا دیتے تھے۔ عمار رضی اللہ عنہ کو پکڑ لیا، حضرت بلال کو کہا کہ جاؤ یہ لو خنجر، پتہ نہیں کیا تھا، اس سے اس کو مارو۔ عمار رضی اللہ عنہ تو مسلم تھے، ان کو پتہ ہے کہ میں بھی پیارے نبی کے پاس جاتا ہوں اور عمار بھی، تو ان کو ایک خنجر دیا، انہوں نے پکڑا، ان کے ہاتھ سے اٹھا کے دیا، واپسی پکڑا، چھوڑ دیا۔ وہ کہہ رہے جو ان کے اسسٹنٹ ہے، مارو نا، کیا کر رہے ہو بلال، مارو۔ پھر ایک اور دفعہ کرا، میں بولا کیا ہو گیا، مارو نا۔ انہوں نے غصے سے کہا، حضرت بلال نے وہ لیا اور ایسے پھینک کے نیچے مارا کہ نہیں مار رہا۔ پھر وہاں پہ جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے وہ سب اٹھ گئے، ہیں یہ بھی مسلمان ہے، یہ بھی ہمارے پیارے، یہ بھی پیارے نبی کا مذہب فالو کرتا ہے۔ سارے لوگ یہ دیکھ کے حیران ہو گئے، لیکن اس دن کے بعد حضرت بلال پہ بھی مشکلات اور جو ٹارچر تھا وہ شروع ہو گیا۔ آہستہ آہستہ کر کر کے وہ صحابیوں کو پکڑتے گئے اور ان پہ ظلم کرتے رہے، کسی کی آئرن راڈز وہ کر رہے ہیں، کسی کے پتھر پیٹ پہ اتنا بڑا پتھر رکھ رہے ہیں اور چیک کیسے کر رہے ہیں، ان کے اوپر کسی چیز سے مار رہے، اگر ان کی آواز نکلے تو مطلب زندہ ہے۔ ایک صحابی تھے، ان پہ اتنا ظلم ہوا کہ ہمارے پیارے نبی سے دیکھا نہیں گیا، انہوں نے 12,000 گولڈ کوائن، اس وقت 1200 گولڈ کوائن سے ان کو خریدا اور ان کو آزاد کروایا۔ تو جو نان مسلم تھے اسٹرانگ، انہوں نے کہا کہ یہ لو، یہ ویسے بھی اب زندہ لاش ہے۔ ہمارے پیارے نبی نے بھی بہت ٹارچر اور بہت مشکلات سے، یہ جو کہ میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا، اگر آپ لوگوں کو جاننا ہے تو جلدی سے کمنٹ کر دیجئے۔ باقی صحابیوں نے بھی بہت زیادہ ٹارچر سے، لیکن ہمارے پیارے نبی کے بہت تھے۔ آئی تھنک سو بہت سارے لوگوں کو اس ویڈیو کا ٹائٹل اور تھمبنیل دیکھ کے اور جو اندر ویڈیو ہے وہ سمجھ میں نہیں آئے گا، لیکن جن کو اسلام کے بارے میں جاننا ہے، جن کو پاس کی اسلام کی ہسٹری جاننی ہے اور جن کو تھوڑا بہت پتہ ہے، تو ان کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اس ویڈیو میں نے کیا بتایا ہے، اور اس ویڈیو کا ٹائٹل اور تھمبنیل جو بھی ہے وہ سب ویڈیو سے ریلیٹڈ ہی ہے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو اور بتاؤں گا۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر، کامنٹ، سبسکرائب کرنا نہیں بھولے گا۔ انشاءاللہ ملنے آؤں گا آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔